लफ्ज निकला और उसी कुर्बान के लफ्ज से कुर्बानी का लफ्ज निकला। तो कुर्बानी के माने ये नहीं कि मोटा और ताजा जानवर महंगा खरीद कर महल्ले में ऐलान करके उसको ज़िबा करके उसके रोस्ट बना के खुद भी खाना और अपने मन पसंद दोस्तों को भी खिलाना। कुर्बानी के माने क्या हुए? एक सैक्रिफाइस कर दो जिसको तुम खुद महबूब रखते हो। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। अज़ीज़ान गिरामी में फ़ज़ाइल बयान करता हूँ और उसमें नसीहतें होती हैं और मैं नसीहतें बयान करता हूँ उसमें फ़ज़ाइल मोहम्मद व आले मोहम्मद होते हैं। मैं फिर रिक्वेस्ट करूँगा कल की तरह कि जो मोमिनीन वहीं बैठ जाते हैं, क्योंकि मोमिनीन आते हैं दरवाजे से एंटर होते हैं, जरा सा बेटा इस तरफ आ जाइए। हाँ, फ्रंटल और मैं ये फील कर रहा हूँ कि सिर्फ इस आयत में जो मैंने गुफ्तगू की है इस पे एक अशरे की जरूरत है, खुद मैं फील कर रहा हूँ उसको। तो मैंने कहा कि जो कुर्बा का लफ्ज है, अब मैं कहाँ तक रिपीट करूंगा मोमिनीन के लिए, नए डिमेंशन बता रहा हूँ, लेकिन अगर आप इजाजत दे तो मोमिनीन नमाज से आ चुके थे और मजलिस के बिगिनिंग से मौजूद थे, इनका कलाम भी सुना है, अगर वो इजाजत दें तो एक मरतबा मैं फिर पहले 2 मिनट में रिपीट किया था, एक मिनट में रिपीट कर दूं? हाँ, क्योंकि मोमिन महरूम ना रहे। दूर पर दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। और आज मैं बड़े रिलैक्स मूड में हूँ कि दोबारा मैं उस वक्त होया जब मेरा चैट लैग होता है, तो मैं फील कर रहा हूँ उस वक्त उठ गया था पहले, तो बेहतर फील कर रहा हूँ। अज़ीज़ान गिरामी मैंने अर्ज़ किया था क्योंकि 2 दिन मैं उस आयत में पढ़ा था इमाम के हवाले से, लेकिन आज मैंने आयत को तो बदला है, लेकिन मुझे गारंटी नहीं है कि आज मैं इमाम के खुतबात को पढ़ सकूँ या नहीं, लेकिन मुबद्दत पे बात हो रही है, लेकिन मैं कोशिश करूँगा क्योंकि 2 तकरीरें जैसा कि अनाउंसमेंट किया गया खुतबात ज़ैनबिया पर है सल्लल्लाहु अलैहा, और 2 तकारीर मेरी इमाम साहिबुल असर व ज़मान और वो तकारीर मेरी कोई कहानियाँ और रिवायतें या जजीरे खिजरा की बातें नहीं, उसके करीब ही मैं रहता हूँ अमेरिका में, वो कोई जजीरे खिजरा नहीं है, बरमूदा ट्रायंगल, तो कहानियों पे और लेजेंड्स पे नहीं, बल्कि दोनों तकरीरें इमाम ज़माना पर कुरान मजीद की आयात से पढ़ूंगा, उसकी रोशनी में पढ़ूंगा। तो ये मेरे टारगेट्स हैं इसी अशरे के, तो मैं उन सबको पूरा करना चाहता हूँ। अज़ीज़ान गिरामी इस मंज़िल कलाम पर मैं खुलासा कर दूँ कि मैंने आयत को बदला और आयत मवद्दत को, हाँ जज़ाकल्लाह मोहम्मद वाले मोहम्मद पे दुरूद पढ़ते अभी अज़ीज़ान गिरामी मैंने अर्ज़ किया था आयत मवद्दत इस मकाम से शुरू होती है, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा। जो 2 मरतबा इस आयत के नुक्तों को सुन चुके हैं उनको उसी तरह से दाद देनी पड़ेगी कि जैसे पहली दफा सुन रहे हैं। मैंने लफ्ज़ कुल की अहमियत को आए मवद्दत में अर्ज़ किया कि कुल का लफ्ज़ बता रहा है कि रसूल ये हुक्म अपनी मर्जी से नहीं अल्लाह की मशीयत से दे रहे हैं। लफ्ज़ ला है उस मकाम पर, और ये बिल्कुल कलमे तौहीद से मुशाबे है कि अल्लाह कहने से पहले ला इलाहा कहो। कुर्बा का की मवद्दत का हक कहने से अदा करने से पहले ला कहकर इनके जिद की, दुश्मन की, बोझ रखने वाले की नफी करो। अगर मैं रिपीट भी करूंगा तो एक नुक्ते के साथ करूंगा। और फिर जिस तरह से कि वहां ला था फिर इल्लल्लाह था, यहाँ भी ला अस्अलुकुम है और फिर इल्ला भी मौजूद है। तो मैंने अर्ज किया था कि शायराना वज़न भी बराबर होता है, एक कलमे तौहीद का और आये मवद्दत का शेरी वज़न भी एक है और ईमानी वज़न भी एक है। अब
اب میں اس مقام پر ہوں، قربا کی تفسیر میں مودت پہ بھی میں بات کی، ایک محبت کنڈیشنل ہوتی ہے اور مودت انکنڈیشنل ہو سکتی ہے۔ محبت کسی خاطی اور گناہگار بھی ہو سکتی ہے، مگر مودت صرف اور صرف معصوم کی قرار پائے گی، اس لیے کہ انکنڈیشنل ہے، انکنڈیشنل ہے، اس لیے مودت کا مقام انہی کے لیے ہے کہ جو معصوم ہے۔ اور اب اس کو اس بات سے ثابت کیا جائے گا، جو میں عربی گرامر کی بات کر رہا تھا کہ قربا کا لفظ اور بہت سارے جو اس فیملی کے لفظ ہیں یہ قربا سے نکلے، اس کے معنی قربت کے ہیں، اسی سے لفظ قربان نکلا، اور قریب ہونا، اسی سے لفظ قربانی نکلا جو جانوروں پر اس کا اطلاق ہوتا ہے۔ ادھر قرآن نے کہا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، تم نہیں پا سکتے بر کو۔ بر کیا ہے؟ یہ ایک لفظ ہے، اس کو آسانی سے سمجھا جا سکتا ہے کہ اگر میں اس کے سبجیکٹ کو لے کر آ جاؤں، بر نیکی اور اس کا کرنے والا ابرار، تو اب اس کو دوسرے معنوں میں اس کا ترجمہ کیا جائے کہ تم اس وقت تک ابرار نہیں بن سکتے، تم اس وقت تک ابرار نہیں بن سکتے، حتی تنفقوا مما تحبون، جب تک کہ تم انفاق نہ کر دو، جب تک کہ نہ تم قربان نہ کر دو اس شے کو جس کو تم محبوب رکھتے ہو۔ عزیزان گرامی، یہ قرآن کا اصول ہے، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر ہم مجلس میں بھی آئیں تو اپنی پسند کے مطابق کی جگہ پر بیٹھیں، ہماری ڈیمانڈز بھی پوری ہو، وی آئی پی ٹریٹمنٹ بھی ہو۔ قرآن کہتا ہے کہ ان تمام چیزوں کو قربان کر دو، تب ابرار بنو گے۔ ان تمام چیزوں کو قربان کر دو، اس وقت تم ابرار بنو گے۔ تو قرآن نے ابرار بننے کا فارمولہ بیان کیا ہے کہ مما تحبون، جس شے سے تمہیں محبت ہے اس کو قربان کر دو۔ عجیب بات یہ ہے کہ قربان محبت کو کرو، مودت کو نہ کرو۔ آج کیا آپ تھکے ہوئے زیادہ ہیں یا ریسٹ زیادہ کر لیا ہے؟ درود پڑھتے محمد والے محمد۔ ہاں مجھے معلوم ہے ٹیچرز تو چھٹیاں کرتے ہیں تو ریسٹ ہی کرتے ہیں۔ درود پڑھتے محمد والے محمد۔ ٹیچرز کی چھٹیاں بھی ہوتی ہیں اور کھلی چھٹیاں بھی ہوتی ہیں۔ درود پڑھتے محمد والے محمد۔ ہمارے قوم کے جو بزرگ ہیں، تمام افراد، ان سب کا سایہ سلامت رہے اس کمیونٹی کے اوپر، ان کی درازی عمر کے لیے بھی ایک صلوات پڑھتے ہیں۔ عزیزان گرامی، تو یہ ہے اللہ کے قرب، اس کی قربت اختیار کرنے کا ایک اصول۔ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون۔ آج آپ لوگوں کو ٹائمنگ کا تو مسئلہ نہیں ہے نا؟ ہاں ٹھیک ہے، اسی لیے مومنین بھی دیر سے آنے شروع ہوئے تو مولانا دیر تک پڑھے۔ ایک گھنٹے کی اگر ایک مجلس چھوٹ بھی گئی تو دوسرے گھنٹے کی مل جائے گی۔ درود پڑھتے محمد والے محمد پر۔ قرآن نے ایک اصول بیان کیا ہے کہ تم اپنے رب کی قربت پا سکتے ہو، مگر کس شرط کے ساتھ؟ یہ بہت اہم نکتہ تھا جو میں نے عرض کیا، بہت ایزی لیا ہے آپ نے، کہ تم محبت کو تو قربان کرو گے ابرار بننے کے لیے، لیکن مودت کو پکڑ لو گے، جو تمسک کا لفظ ہے، مودت کو پکڑ لو گے متقی بننے کے لیے۔ محبت کو قربان کر دو کہ ابرار بن جاؤ، مودت سے تمسک کر لو کہ متقی بن جاؤ، متقی بن جاؤ۔ عزیزان گرامی، تو یہ اصول قرآن نے بیان کیا، اور آپ کو حیرت ہوگی، یہ میں تاریخ کی کتاب سے نہیں، حدیث کی کتاب سے عرض کر رہا ہوں۔ یعنی حدیث میں ظاہر ہے کہ راویوں کا اہتمام زیادہ ہے، ان کی جانچو پہچانو پرکھ زیادہ ہے، احتیاط زیادہ ہے۔ میں حدیث کی کتاب سے پڑھ رہا ہوں، اور حدیث کی بھی چوتھی درجے کی کتاب سے نہیں، پہلی حدیث کی کتاب سے پڑھ رہا ہوں، اصول کافی سے پڑھ رہا ہوں۔ کہ جب اللہ کے رسول نے احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ
رحمت للعالمین. حضرت ختمی مرتبت نے جب بی بی فاطمہ بنت اسد کو مدینے میں دفن کیا، آپ کو ایک بات بتا دوں کہ جہاں سینکڑوں اور ہزاروں دلیلیں ہو سکتی ہیں حضرت ابو طالب کے ایمان کی، وہاں ایک دلیل فاطمہ بنت اسد بھی ہے. حضرت ابو طالب کے ایمان کی ایک دلیل فاطمہ بنت اسد بھی ہے، اس لیے کہ جتنے مشرک شوہر تھے اگر ان کی بیوی مومنہ ہو گئی تو جدائی ڈال دی اللہ کے رسول نے، مگر ابو طالب کے انتقال تک وہ ان کی حوالہ عقد میں رہی ہے. فاطمہ بنت اسد ایمان ابو طالب کی دلیل ہے. فاطمہ بنت اسد دلیل ہے دلیلوں میں سے حضرت ابو طالب کے ایمان کی، مگر میں ابو طالب کے ایمان کو بیان نہیں کر رہا تھا، میں کبھی کرتا، یہ بہت چھوٹی سطح کی بات ہے. میں حضرت ابو طالب کا ابرار ہونا بیان کر رہا ہوں. میں حضرت ابو طالب علیہ السلام کا ابرار ہونا بیان کر رہا ہوں. عزیزان گرامی، جب دفن کیا اور کس اہتمام کے ساتھ دفن کیا کہ خود اپنی ابا کا کفن دیا، خود قبر میں اترے، دونوں ہاتھوں سے دونوں طرف کی زمینوں کو دھکیلا ہے کہ فشار قبر نہ ہو، اور اس اہتمام کے بعد دفن کیا اس کو کہ جس کو رسول اپنی ماں کہتے تھے. جس کو رسول اپنی ماں کہے، کیا اس کا شوہر ایمان نہ رکھتا ہوگا؟ آپ کی زبان نہیں، یہ وہ زبان ہے کہ جو صادق کی زبان ہے، اور زبان سے جو نکل جائے یا تو وحی ہوتی ہے یا جو نکل جائے وہ حقیقت بن جاتا ہے. خوشبو دیے حضرت ابو طالب علیہ السلام و اولاد ابو طالب علیہ السلام. اسی رسول صادق کی بیٹی ہے جو صدیقہ ہے. گرامر تو یہ کہتی ہے، ڈکشنری تو یہ کہتی ہے کہ صادق مذکر میل، صدیقہ فیمیل، بہت زیادہ سچ بولنے والے ہیں. ڈکشنری یہ کہتی ہے عربی کی. مگر صدیقہ کے معنی کیا ہے؟ میں کیا اس کی ڈیفینیشن دیتا ہوں. صدیقہ کون ہے؟ صادق صدیقہ جو سچ بولے، مرد اور عورت. صادق صدیقہ جو سچ بولے، مگر یہ وہ صدیقہ ہے کہ جو بولے اس کو سچ اور حقیقت کا، جو بولے اس کو سچ اور حقیقت بنا دے. عید کی رات تک نہ کپڑے گئے تھے نہ درزی تھا، مگر صدیقہ نے کہہ دیا کہ درزی کپڑے لے کر آئے گا. یہ ذاکر جو کہتے ہیں کہ کپڑے درزی کے پاس گئی ہوئے غلط ہے، یہاں غلط ہو جائے گا، مگر بیوی نے یہ کہا ہے کہ صبح کو درزی کپڑے لے کر آئے گا. اور جب صبح ہوئی تو دق الباب عام فرشتے نے نہیں، رضوان جنت نے دیا. اسی آیت کے ضمن ایک بات پیش کرتا چلو، اور وہ یہ ہے کہ ارشاد فرمایا کہ تم ابرار نہیں بن سکتے جب تک کہ تم اس شے کو قربان نہ کرو کہ جس کو تم محبوب رکھتے ہو. بی بی فاطمہ بنت اسد کو مدینے میں دفن کیا، اور جب قبر میں اتارا، قبر کو بند کیا، تو رسول اللہ نے ایک جملہ کہا ہے. یہ سنانے کے لیے میں نے اتنے حوالے دیے ہیں. ایک اللہ کے رسول نے ایک جملہ کہا، اور وہ جملہ کیا تھا؟ اصول کافی. الیوم، آج کے دن،
अहम तरीन दिन अल-यौमा ही से शुरू होते हैं। चाहे वो नेमतों के दिन हो, चाहे वो मसाइब के दिन हो। अल-यौमा फक़िद तो फिर अबी तालिब, आज के दिन मैंने अपने अबरार चचा अबू तालिब की नेकी को गुम कर दिया। लफ्ज़ इस्तेमाल किया है बिर्रा अबी तालिब, आज के दिन मैंने अबू तालिब की नेकी को जमीन में दफन कर दिया। तो रसूलुल्लाह के इस कौल के मुताबिक अगर फातिमा बिन्ते असद बिर हैं तो अबू तालिब अबरार, हजरत अबू तालिब अबरार हैं। और उसका उस अमल का सबूत यह है कि कुफ्फार कुरैश से बचाने के लिए अपने बेटे को सुला दे उस मकाम पर, भतीजे की हिफाजत करे। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून। ये आयत बाद में नाज़िल हुई है, अबू तालिब ने पहले अमल किया है। दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले। पीछे वापस आ रहा हूँ लफ्ज़ कुर्बा पर। देखिए ये कुर्बा से ये लफ्ज़ निकला, इसी से कुर्बानी का लफ्ज़, इसी से कुर्बान का लफ्ज़, और ये आयत भी इसी सिलसिले की मैं अर्ज़ करता चलूँ और फिर उस मंजिल तक आऊँ। अज़ीज़ान गिरामी, इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम खाने काबा की दीवारों को बुलंद कर रहे हैं, बुलंद कर रहे हैं। और बहुत सारी दुआएं हैं हज़रत इब्राहीम की कुरान में। एक दुआ तामीर काबा के वक्त भी है कुरान मजीद में, सूरह बकरा में, कि उस वक्त को याद करो कि जब इब्राहीम और इस्माईल हमारे घर की बुनियादों को बुलंद कर रहे थे, हमारे घर की दीवारों को बुलंद कर रहे थे। इज़ यरफ़उ इब्राहीम अल-क़वाइदा वल इस्माईल, जब इब्राहीम और इस्माईल मिलकर कवाइद, बेस और स्ट्रक्चर को बुलंद कर रहे थे। कभी अगर मैं उर्दू तर्जुमा सिर्फ पेश कर दूं तो ये ना जानिए कि अरबी याद नहीं है मुझको आयत की, इसलिए मैंने अरबी को भी पढ़ा, नहीं ऑथेंटिसिटी के लिए पढ़ा कि उस वक्त को याद करो कि जब इब्राहीम और इस्माईल मिलकर हमारे घर के कवायद, इसके बेसिस को, उसके फाउंडेशंस को बुलंद कर रहे थे। और उस वक्त वो एक दुआ मांग रहे थे, रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, परवरदिगार हमसे कबूल फरमा ले, परवरदिगार हमसे कबूल फरमा ले, तू सुनने वाला भी है और इल्म रखने वाला भी है। बहुत सारे ज़ाहिरी अमल ऐसे भी होते हैं कि जिनमें नीयतें नेक नहीं होती। और खुद बुखारी में एक हदीस है, और आपको हैरत होगी कि वो हदीस किस मौके की है, वो हिजरत के वक्त की है, और हिजरत करने वालों का जिक्र किया है। ये कहकर जिक्र किया है कि हर शख्स को उसकी नीयत के मुताबिक अजर मिलेगा। अगर किसी की हिजरत अल्लाह उसके रसूल के लिए थी तो उसको वो अजर मिलेगा, और किसी की नीयत किसी और के लिए थी उसको वो अजर मिलेगा। ये तारीख बयान करना चाहता हूँ। मैंने कभी पाकिस्तान के दौर से लेकर आज तक बैठी मनाजरे नहीं किए मिंबरों पर, मगर तारीख को जब बयान करना होता है तो फिर बयान करना पड़ता है। सारी तारीखें गवाह हैं कि रसूल मदीने में दाखिल होकर मकाम कुबा पर ठहर गए, मकाम कुबा पर ठहर गए, और उनके उस साथी ने एक जो मक्के से आ रहा था बड़ा इसरार किया कि अब यहाँ तक आ गए, मदीने में दाखिल हो जाए। नियत क्या थी कि अहले मदीना पहली दफा देखेंगे तो जानने के रसूल के साथ आने वाला उनका नाई भी आएगा। समझते हैं आज किताबें बड़ी प्रिंट हो रही हैं और बड़ी सस्ती मिल रही हैं तो हमारे पास किताबें, हम आलिम बन गए। नहीं, ये उलमा की बसीरत है कि जो दो इबारतों के दरमियान जो मानी है, जो रूह है, जो नियत है, उसको ड्राइव करते। सिर्फ ये काफी नहीं है कि किताबें हो,
لوگ کہتے ہیں لیکن نہیں، اور اللہ کے رسول نے کہا کہ نہیں، میں اس وقت تک نہیں جاؤں گا کہ جب تک کہ میرا وسیع، میرے علم کا وارث نہیں آ جائے۔ جب تک میرے علم کا وارث نہیں آ جائے گا اس وقت تک نہیں جاؤں گا۔ وہ شخص مایوس ہوا، رسول سے مکے سے آنے والا، اور وہ رسول کو چھوڑ کر اپنی 9 نویلی بیوی کے پاس چلا گیا۔ تاریخ میں عرض کر رہا ہوں، آپ کو حیرت ہوگی کہ یہ پہلی دفعہ جانا نہیں تھا جب رسول مدینے میں داخل ہوئے۔ وہ شخص اس وقت بھی گیا ہے کہ جب رسول اپنی زندگی کے آخری لمحات میں تھے۔ جانا تو اس کو غزوہ تبوک پر تھا، جانا تو اس کو جیش اسامہ کے ساتھ تھا۔ نبی پہ پڑھوں گا انشاءاللہ، ضرور پڑھ دیں محمد والے محمد۔ لیکن یہ مسائل تبرے کے نہیں ہیں، یہ مسائل تاریخ کے ہیں، یہ مسائل تاریخ کے، اور میری تاریخ کے نہیں ہے بلکہ عالم اسلام کی تاریخ کے یہ مسائل۔ تو اب یہ کہ ربنا تقبل منا، پروردگار ہمارے عمل کو قبول فرما، تو سننے والا بھی ہے اور دیکھنے والا بھی ہے۔ بہت سارے لوگ ہیں کہ جن کے عمل ظاہر میں نیک ہوں لیکن نیتیں بد ہوں، تو ان عمل کی آواز کو، اس نیت کی آواز کو کوئی نہ سن سکتا نہ دیکھ سکتا بجز سمیع العلیم کے، بجز سمیع العلیم کے۔ عزیزان گرامی، کعبے کا بنانا کتنا عظیم فریضہ، مسجدوں کی مسجد، نمازوں کا قبلہ، پورے عالم کا قبلہ، اس کا بنانا کتنا اہم ہے۔ یہ خود ایک ایسا عمل تھا کہ اللہ قبول کرتا۔ یہ ابراہیم و اسماعیل نے دعا کیوں مانگی؟ ربنا تقبل منا۔ آپ غور فرما رہے ہیں، یہ وہ عمل تھا کہ خود ایک قابل قبول عمل تھا۔ یہ بذات خود اتنا بڑا عمل ہے کہ یہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہے، اسی کی سجدوں کے لیے، اسی کی عبادت کے لیے، اسی کی نمازوں کے لیے عمل ہو رہا ہے، مگر اس کے باوجود ابراہیم و اسماعیل کی دعا ہے، قرآن گواہ ہے، ربنا تقبل منا، اے ہمارے رب ہم سے قبول فرما۔ اس کے معنی کیا ہے؟ اس کے معنی یہ ہے کہ کبھی نیکی کو کر کر مطمئن نہ ہو جانا، نیکی کے پرفارمنس کے بعد تا زندگی اس نیکی کی قبولیت کی دعا مانگتے رہنا، تاکہ نیکی کر کے متکبر نہ بن جاؤ۔ آج ایک نیا اپوائنٹمنٹ ہوا ہے نعرے لگانے والے کا، جزاک اللہ، ضرور پڑھ دیں محمد والے محمد کا۔ ان اپوائنٹمنٹ کے سلسلے میں سیلری میں نہیں دوں گا، محمد والے محمد دے گا، ضرور پڑھ دیں محمد والے محمد کا۔ ابراہیم و اسماعیل کعبے کو بناتے ہوئے بھی یہ نیت رکھ رہے کہ پروردگار ہم سے تو اس کو قبول فرما۔ ایک اور نقطہ عرض کرتا چلوں اس مقام پر، یہ کعبے کی بنیادوں کو رکھتے ہوئے کیوں دعا مانگ رہے ہیں؟ ایک تو یہ بھی ہے جو اخلاق کا فلسفہ میں نے عرض کیا، لیکن اس کے علاوہ اس کے اندر کیا میننگز ہے؟ کیوں دعا مانگ رہے ہیں؟ اس لیے کہ کعبہ بنا رہے ہیں، کعبہ بنا رہے ہیں، مگر یہ کعبہ قیامت تک ہدایت بنا رہے گا۔ کعبہ قیامت تک ہدایت بنتا رہے گا جب تک ابراہیم و اسماعیل موجود ہیں، وہ کعبے کے محافظ رہیں گے۔ اگر کعبہ قیامت تک رہے گا تو کعبے کو قیامت تک محافظ کی ضرورت ہوگی۔ اس لیے پکار کر کہا کہ ربنا
वजअलना, इसी दुआ के बाद, और दुआ मुसलसल है, रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक, परवरदिगार हम दोनों को अपना मुसलमान करार दे। ये मुसलमान वो नहीं जो ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद होता है, ये मुसलमान वो नहीं जो बुत परस्ती को छोड़कर आता है। रब्बना वजअल मिन्ना, परवरदिगार हम दोनों को मुसलमान करार दे। ये इस्लाम की दुआ नहीं है, ये तस्लीम की दुआ है। तस्लीम की दुआ है। और ये तस्लीम कहाँ आई? कि जब इब्राहिम चले इस्माइल को ज़िबा करने के लिए, तो उस वक्त आया फलम्मा अस्लमा, दोनों इस्लाम लाए नहीं, दोनों ने तस्लीम कर लिया। तर्जुमों में है कि जब दोनों ने इस्लाम लाए, ये है तर्जुमा। लोग कहते हैं तर्जुमों से कुरान को समझ लेंगे। कुछ लोग कहते हैं कि हमें किताब काफी, कुछ लोग कहते हैं हमें तर्जुमा काफी। शुरू कर दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। और अब इसी मकाम गुफ्तगू पर एक अजीब व गरीब, ये 3 लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, हकीमाना, आरिफाना और साइंटिफिक नुक्ता है। क्या मैं अर्ज करूं अब हजरत से? एक मतलब मैं चाहूंगा कि जरा सी जो गैदरिंग है रीशफल हो जाए, राइट साइड पे जरा सा इसको बैलेंस कर दे। नमाज जमात भी है, मकरू है कि एक तरफ 2 आदमी हो और दूसरी तरफ 24 आदमी हो, बैलेंस होना चाहिए। जज़ा करना, आपको जन्नत फरमाई, रब्बुल आलमीन जज़ा दे आपको। दुरूद पढ़ दे एक मरतबा मोहम्मद वाले। अभी जो गुफ्तगू इस मकाम पर कर रहा हूं, ये इल्म इमामत का शाहकार है। किसी ने मासूम से पूछा, लेकिन फजल रसूल ये बयान फरमाएंगे, इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम, इस पूरे अशरे अय्याम अज़ा में जितनी आमद मुझे यहाँ के मिंबर पर हो रही है, बहुत कम हुई है इस पूरे अशरे अज़ा के दौरान। आप खुद फील कर रहे हैं कि मैं आमद पर नबी से पढ़ रहा हूँ, मुझे खींचनी और रटनी नहीं पड़ रही है, ये आमद हो रही है, फिलो हो रहा है। अज़ीज़ान गिरामी, किसी ने इमाम से पूछा कि मौला ये बयान फरमाइए कि ये मक्के को मक्का क्यों कहा गया? मक्के को मक्का क्यों कहा? अज़ीज़ान गिरामी, ये वो इमाम है जो सिर्फ फ़िक़्ह नहीं बल्कि इल्मुल कलाम, बल्कि इल्मुल लिसानियात की हकीकत को जानते हैं। नहीं, अरबी का बहुत बड़ा कानून भी नहीं बता सकता कि मक्के का नाम मक्का क्यों है, मक्का है। मगर इमाम से पूछा गया कि मक्के का नाम मक्का क्यों है? अरबी की डिक्शनरी में मक्के का लफ्ज होगा, है, मगर उसके मीनिंग्स नहीं है। उसके मीनिंग्स उलूम अहले बैत की किताबों में, इसलिए कि यही वो हैं कि इनके आबा व अजदाद ने काबा बनाया है, और यही वो है जो कयामत तक काबे के मुहाफिज हैं, मक्के की हुर्मत के मुहाफिज हैं। पूछा कि मक्के का नाम मक्का, फरजंद रसूल यबना रसूलुल्लाह लिमाज़ा सुम्मियत मक्का, तो मक्का था, मक्के का नाम मक्का क्यों रखा गया? इमाम ने जवाब दिया, लिअन्नल्लाह मक्कतुल अर्ज़ मिन्हा, इसलिए कि अल्लाह ने जमीन को इसी मकाम से बिछाया। खुदा के लिए इस इल्म की, इमाम के इस इल्म पर आप हकीकत को समझने की कोशिश कीजिए। लिअन्नल्लाह मक्कतुल मिन्हा, इसलिए कि अल्लाह ने मक्के को इस मकाम से बिछाया है, इसलिए अल्लाह ने लिअन्नल्लाह मक्कतुल अर्ज़ मिन्हा, इसलिए कि अल्लाह ने इस मकाम से जमीन को बिछाया, इसलिए ये मक्का करार पाया। आगे सुनिएगा, उसी शख्स ने पलट कर पूछा, एक फर्जंद रसूल, अल्लाह ने जमीन को इस मकाम से अगर बिछाया तो किस तारीख में बिछाया है? किस तारीख को बिछाया? अभी न सूरज बना था न चांद,
ابھی نہ کیلنڈر بنا تھا لونر نہ سولر. اب نظر فرما رہے اور وہ پوچھ رہا ہے کہ کس تاریخ کو اللہ نے زمین کو بچھایا. نہ سوچنا پڑا, نہ ریسرچ کرنی پڑی, نہ کمپیوٹر کا براؤز کرنا پڑا, بے اختیار کہا ذیقات کی 25 تاریخ تھی. خدا کے ان کی باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. کہا ذیقات کی 25 تاریخ تھی. یہ کون سا علم ہے کہ جو چاند کے کریشن سے پہلے, سورج کی تخلیق سے پہلے چاند کی لونر 4 بلین ایئرز پاس کی تاریخ امام نے بتا دی. صلوات بر محمد علی محمد. یہ صرف آپ لوگ ہیں, یہ صرف آپ کی قوم ہے جو اس بات کو جانتی ہے. عبادات کی کتابوں میں موجود ہے 25 ذیقعد عید دحو الارض, اس کے اعمال ہے, اس دن کی دعائیں ہیں. عالم اسلام میں جتنی دنیا پہ جتنے بھی مذاہب ہیں, عالم اسلام میں جتنے بھی فرقے ہیں, نہ ان کو زمین کے بچھنے کی تاریخ معلوم. مکے تو جاتے ہیں مگر مکے کے نام کے میننگز بھی نہیں جانتے. ان کو نہیں معلوم کہ اللہ نے زمین کو کب بچھایا, اور کیسے وہ معلوم کرے. ابھی تو چاند ہی بنا نہیں تھا, لونر کیلنڈر وجود ہی میں نہیں آیا تھا. کس طرح سے بیان کر دیا جائے کہ وہ کس لونر کیلنڈر اور منتھ کے مطابق اللہ نے زمین کو بچھایا. تو لوگ فیوچر کے کیلنڈر کو تو بیان کر سکتے ہیں. یہ صرف امام ہے جو چاند کے پہلے ایجاد ہونے سے, اس کے کریٹ ہونے سے پہلے اس کی لونر تاریخ کو بیان کر رہے ہیں. دور پڑے محمد والے محمد. بہت دیر سے آپ انتظار کر رہے تھے اس نقطے کا جو میں کہنے والا ہوں. بہت دیر سے آپ کو انتظار تھا, اور میں اس اشرے میں چاہ رہا ہوں کہ ان نقطوں کو میں روکوں اور دیگر موضوعات پہ زیادہ پڑھوں, لیکن آپ لوگوں کی تشریح کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ دور پڑے محمد والے محمد. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے, امام نے بیان کیا کہ اللہ نے مکے کے مقام سے زمین کو بچھایا, اس کو دحو الارض کہا گیا. بہت غور سے سنیے گا, اس کو دحو الارض کہا گیا. اب اگر 4 بلین ایئرز بیفور, جیسا کہ اس علم کے علماء کہتے ہیں, پلینٹولوجسٹ, جیولوجسٹ, ارتھ سائنسز کے ماہرین, کہ 4 بلین ایئرز یا 5 بلین اس کے مابین زمین کریٹ ہوئی. اور کس مقام سے کریٹ ہوئی, کریشن ہوا اس مقام سے جہاں آج مکہ ہے. جہاں آج مکہ ہے. جب مکہ نہ تھا, درود پڑھے محمد والے محمد پر. آدھی تقریر تو عالم کے ایکشنز اور زبان سے سمجھ میں آتی ہے, اور آدھی تقریر عالم کی باڈی لینگویج سے سمجھ میں آتی ہے. عزیزان گرامی, جب زمین نہیں تھی 4 بلین ایئرز بیفور یا 5 بلین ایئرز بیفور, تو وہاں کیا تھا, ایک اسپیس تھا, ایک اسپیس تھا. اب کیونکہ رب العالمین نے, یہ کیونکہ ذرا دقیق نقطہ ہے اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے دیکھیں بھی, یہ فلسفیانہ نقطہ ہے. جب زمین نہیں تھی اس مقام پر اسپیس تھی. اب اس مقام سے رب العالمین نے زمین کا آغاز کیا. اس مقام پر زمین کے وجود سے پہلے صرف اسپیس تھی. تو اگر آپ اس وقت زندہ ہوتے 5 بلین ایئرز بیفور, تو وہاں صرف اسپیس تھی, کوئی شے نہ تھی. اب اللہ نے اس مقام سے زمین کو بچھایا, اسی لیے اس مقام پر اس نے اپنا گھر قرار دیا. اس لیے کہ کعبہ, مکہ وہ آخری مادی پروجیکشن ہے اللہ کی طرف, کہ جہاں جا کر مادہ رک جاتا ہے اور پھر غیب کا آغاز ہوتا ہے. تو کعبہ اللہ کا آخری مادی پروجیکشن ہے, اس کی طرف اشارہ کرنے کا. اس لیے کعبہ بھی رکھا, اسی لیے قبلہ بھی رکھا, اس لیے نمازوں کی سمتوں کو بھی قرار دیا. میٹریلسٹک پروجیکشن ہے اللہ کی طرف.
वहां जाकर मादी इशारा खत्म हो जाता है और फिर गैब शुरू होता है। इसीलिए उस मकाम पर उसने अपना घर करार दिया, उसी मकाम पर उसने अपना घर करार दिया। तो जमीन क्या है? तुराब है। क्यों स्टेगनेंट हो रहे हैं आप? साथ चले मेरे। जमीन क्या है? मुश्किल रूप से बयान कर रहा हूं क्या? नहीं ना, बहुत आप लोग पेनिट्रेटेड हैं, मैं ये जानता हूं। जमीन क्या है? तुराब है। तो तुराब पर उसने, उस मकाम पर कि जहां से उसने तुराब का आगाज किया, उस मकाम पर उसने अपना घर करार दिया। तुराब का उसने जिस मकाम से आगाज किया, उस मकाम पर उसने अपना घर करार दिया। और जो अबू तुराब था, उस घर को उसकी जाए विलादत करार दिया। बाकी आज कोई प्रोफेशनल नादर लगाने वाला नहीं है, तो इतने अच्छे नुक्ते हो रहे हैं और उसका कोई इम्पैक्ट नहीं हो रहा है। दुरूद पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद। इब्तिदा पर उसने अपना बैत करार दिया, जिसको बैतुल्लाह कहा, और उसी मकाम पर उसने अली को पैदा किया जो अबू तुराब था। तो काबा नमाजों का क़िबला है और अली दिलों का क़िबला है। अली दिलों का क़िबला है। और उस मकाम पर गालिब का एक शेर याद आया। मेरे एक दोस्त कह रहे थे कि गालिब को कोट कीजिए, अब मैं कोट कर रहा हूँ। इतनी आयतों और तारीफ और हदीसों को पढ़ने के बाद एक गालिब कहते हैं कि अली काबे में पैदा हुए। मुश्की लिबास काबा, ये मुश्क है जो खुशबू है, मस्क, फारसी में मुश्क, सिया को भी कहते हैं, और सिया हिरन ही के नाफे से मुश्क निकलता है। मुश्की लिबास काबा अली के कदम से है। दम से नहीं, कदम से। मुश्किल लिबास काबा अली के कदम से है। अब दूसरा मिसरा मुश्किल है, इसकी मैं तशरीह करूंगा फिर पढ़ूंगा। गालिब के शेर इसी तरह से पढ़े जाते हैं। मुश्किल लिबास काबा अली के कदम से है। दो चीजें हैं, एक तरफ ज्योग्राफी है और एक तरफ इल्मुल हैवानात है, ज़ूलॉजी है। ज्योग्राफी ये कहती है, बताती है कि सरजमीन अरब उस मकाम पर है कि जो खते उस्तवा इक्वेटर और खते सरतान ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये दोनों जमीन के मरकज हैं। इनके बीच में जमीन अरब है। खते उस्तवा और खते सरतान के बीच में जमीन अरब है। इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बीच में जमीन अरब है। उस जमीन अरब का जो जमीन का मरकज है, उस जमीन अरब का मरकज जमीन हिजाज है। जमीन हिजाज का मरकज जमीन मक्का है। जमीन मक्का का मरकज मकाम काबा है। काबे का मरकज अली का जाहे विलादत। अली का जाहे विलादत है। ये ज्योग्राफी है। और ज़ूलॉजी क्या है? एक ये हिरन, एक जिससे मुश्क निकलता है, मस्क निकलता है। ये हिरन के नाफ में जमा हो जाने वाला खून और पसीना होता है और ये बाद में गिर जाता है जमीन के ऊपर। तो ये तेज इतनी खुशबू होती है कि उसको तलाश करने के लिए हिरन दायरे में चक्कर काटता है कि ये खुशबू कहां से आ रही है, जबकि खुशबू खुद उसके मरकज़े बदन से पैदा हो रही है। जबकि खुशबू खुद उसके मरकज़े बदन से पैदा हो रही है। तो गालिब कहते हैं कि अली जमीन के नाफे, जमीन के मरकज पर पैदा हुए। जमीन की नाफ और नेमत से एक खुशबू बुलंद हुई। उस खुशबू को ढूंढने के लिए मखलूक काबे के लिए
लिबास कावा अली के कदम से है, ये नाफे जमीन है कि नाफे ग़िज़ाल है। गालिब कहते हैं कि मैं इसको जमीन का नाफा कहूं या हिरन का नाफा कराऊं। जरूर पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। मैं मुसलसल विंडोज को बंद करता हुआ उसी मकाम तक जा रहा हूँ जहाँ से मैंने विंडोज खोली थी, और अब इस मकाम तक हम पहुंचे कि अरबी जबान में ये जो लफ्ज है कुर्बा, ये सुपरलेटिव डिग्री है। अगर मर्दों में कोई करीब तरीन है तो उसको अलिफ से, एन से नहीं, लेकिन बाज़ औक़ात करीब तरीन अलिफ से नहीं एन से बन जाते हैं। इसीलिए कहा गया है दुनियावी विजडम वालों ने कि एक आर्म्स लेंथ पर रखो लोगों को, एक बाजू का फासला रखे लोगों से ट्रीट करो। जिनके बारे में शक और शुबा हो कि ये अकरब बन जाएगा। बहुत अहम नुक्ता अर्ज़ कर रहा हूं अज़ीज़ान गिरामी, जिसके बारे में ये इम्कान हो कि ये अकरब बन जाएगा, उसको आर्म्स लेंथ पर रखो, मगर जिसके बारे में ये यकीन हो कि ये कभी मुझे धोखा नहीं देगा, कभी मुझे मायूस नहीं करेगा, उसको नफ्स करार दे दो। उसको नफ्स रिसालत करार दे दो। तो अज़ीज़ान गिरामी, एक जो मर्दों में करीब तरीन हुआ उसको अलिफ से अकरब कहा, और ये अरबी जबान की मैस्कुलिन जो टेंस है मर्दों में करीब तरीन अकरब है। ये मर्दों में करीब तरीन अकरब ग्रामर के एतबार से है, कुरान के एतबार से मर्दों में करीब तरीन नफ्स रिसालत है। मर्दों में करीब तरीन अरबी जबान के लिहाज से अकरब कहलाएगा, और औरतों में देखें जो सुपरलेटिव डिग्री के सीधे वो अफ़अल के वजन पर आते हैं। इल्म में सबसे ज्यादा आलम, शुजाअत में सबसे ज्यादा अशजा, जितनी भी सिफतें हैं, सब्र में सबसे ज्यादा असबर, और जो फेमिनिन सीगे हैं वो फ़ुअला के वजन पर आते हैं। अगर आलम सबसे ज्यादा इल्म वाला, औरतों में कोई सबसे ज्यादा इल्म वाली है तो उल्मा, याए मकसूरा के साथ, अलिफ के साथ नहीं, याए मकसूरा के साथ उल्मा। अगर कोई मर्दों में सबसे ज्यादा साबिर है असबा, औरतों में सबसे ज्यादा साबिर है सुबरा, ये अरबी की लफ्ज़ है सुबरा। औरतों में, मर्दों में अगर कोई सबसे ज्यादा बहादुर है अज्जा, औरतों में कोई सबसे ज्यादा बहादुर है शुजा। तो जिस तरह से कि सबसे ज्यादा इल्म वाली औरत उल्मा कहलाएगी, जिस तरह से सबसे ज्यादा शुजाअत वाली औरत शुजा कहलाएगी, जिस तरह से सबसे ज्यादा सब्र वाली औरत सुबरा कहलाएगी। मर्दों में करीब तरीन अकरब कहलाएगा, और औरतों में करीब तरीन रसूल के जो है वो कुर्बा कहलाएगी, और वो सिर्फ एक है, ज़हरा की बात है। तो मवद्दत में आम है, मगर हकीकत में ज़हरा की मवद्दत है। इसीलिए ज़हरा की मवद्दत का हक अदा करने वाला जन्नती करार पाया, और ज़हरा का मक़बूल जहन्नमी करार पाया। बात अर्ज कर रहा हूँ, इंतहाई इल्मी बात अर्ज कर रहा हूँ, कहने से पहले बात कह रहा हूँ अजीजाने गिरामी, एक जो मवद्दत रखे, ये दुरूद की जिद क्या है, सलावत की जिद क्या है? ला, हाँ, जो मवद्दत